वो एक आम सा दिन था, काम पर जाने का वक्त हो रहा था, मगर मेरा दिल नहीं चाह रहा था कि मैं अपनी माँ के साथ जाऊं और मजदूरी करूं। मेरा दिल चाह रहा था कि आज थोड़ा सा वक्त अपनी मर्जी से गुजारूं, मगर अम्मी की तबीयत इतनी कमज़ोर थी कि मैं इन्हें अकेला नहीं भेज सकता था। मालिक अच्छा इंसान नहीं था, ज़रा ज़रा सी बात पर जलील कर देता। अगर अम्मी से कोई काम ज़रा से भी रह जाता जो उसकी मर्ज़ी के मुताबिक ना होता, तो वो एक ही काम तीन तीन बार करवा कर ताने देने लगता, जैसे किसी पर एहसान कर रहा हो। इसलिए मैंने 2 साल पहले से अम्मी के साथ जाना शुरू किया था। आज भी वो दिन याद है जब मैं पहली बार अम्मी के साथ उस हवेली में दाखिल हुआ जो किसी माले से कम नहीं थी। ऊंचे ऊंचे स्तूनों पर खड़ी वो शानदार इमारत हमारे जैसे गरीबों के लिए किसी नई दुनिया जैसी थी, जिसे हासिल करना हमारे लिए नामुमकिन सा लगता था। मैं हैरत से इर्द गिर्द देख ही रहा था कि बड़े साहब अपनी मूंछों को ताव देते हुए एक बारी लकड़ी के दरवाजे से बाहर निकले। उनके चेहरे पर सख्ती और माथे पर बल थे, जैसे पहले ही किसी बात पर गुस्से में हो। उन्होंने अम्मी की तरफ देखकर रोबदार लहजे में कहा, आज लाइब्रेरी और बैठक की पूरी सफाई होनी चाहिए, एक जर्रे की भी गर्द ना हो, हर चीज़ अपनी जगह सलीके से सजी होनी चाहिए। फिर मेरी तरफ देखकर तेवरी चढ़ाते हुए बोले, ये लड़का क्यों साथ लाई हो? तुम जानती हो जहाँ बेशकीमत चीज़ें रखी हैं, अगर कुछ टूट गया तो? अम्मी ने फौरन दोनों हाथ जोड़कर कहा, नहीं साहब, जी मेरा बेटा है, मेरी मदद करेगा, नुकसान नहीं करेगा। बड़े साहब ने सर्द लहजे में कहा, ठीक है, मगर अगर कुछ हुआ तो तुम ही भरोगे। और वो वापस अंदर चलेगी। अम्मी मुझे समझाती रही थी, देखो काशिफ, किस चीज़ को हाथ नहीं लगाना, बस मेरे साथ रहना और कोई जिद नहीं करनी। मैं अम्मी की सारी हिदायतें सुनकर डर सा गया। बैठक में रखा हर सामान कीमती और चमकता दमकता था। शीशे के बड़े गुलदान, नफीस पर्दे और नरम कली, सब कुछ शाहाना था। मैं हर चीज़ को हैरत से देखता रहा, मगर अम्मी के हुक्म पर हाथ नहीं लगाया। हाँ, मैंने सफाई शुरू की। इसी दौरान बड़े साहब बार बार आकर हदायत देते रहे, इस कोने की गर्द साफ करो, वो गुलदान भी उठाओ, फर्श चमकना चाहिए। वो एक एक चीज़ की निगरानी कर रहे थे। फिर जब उन्हें एक गुलदान के नीचे ज़रा सा गर्द का निशान दिखाई दिया तो वो अम्मी पर बरस पड़े, क्या मैं तुम्हें भीख देता हूँ? तुम्हें पैसे इसलिए मिलते हैं कि काम सही करो। मेरे यहाँ एक ख़ास मेहमान आ रहे हैं जिन्हें धूल से एलर्जी है, अगर इन्हें कुछ हुआ तो मेरी इज्जत खाक में मिल जाएगी। वो चीखते रहे और अम्मी हाथ जोड़कर माफ़ी मांगती रही। मैंने पहली बार अम्मी की आंखों में आंसू देखे। उनकी वो बेबसी मेरे दिल में जलती छुरी की तरह चुभी। उस दिन मैंने दिल ही दिल में ऐद किया कि अब रोज़ अम्मी के साथ जाऊंगा, ताकि इन्हें दोबारा जिल्लत ना सहनी पड़े। उसके बाद मैं हर रोज़ उनके साथ हवेली जाने लगा। मैं हर कोने की सफाई करता, कपड़े धोता और अम्मी की मदद करता। वो लोग अमीर ज़रूर थे, मगर सफाई और सलीके से कोसों दूर। बैठक में मेहमान आते तो बचा हुआ खाना, टुकड़े, धूल और बिखरे तकिए, सब कुछ वहाँ पड़ा रहता। ऐसे दिन मेरे लिए किसी सज़ा से कम न थे। एक दिन जब सफाई मुकम्मल कर ली तो लाइब्रेरी में जा बैठा। वहाँ मुझे कुछ किताबें मिली जो मेरे इम्तहान के काम आ सकती थीं। मैंने 2 किताबें निकाली, एक कोने में बैठकर पढ़ने लगा। अभी चंद लम्हे ही गुजरे थे कि बड़े साहब आ गए। उन्होंने मुझे किताब पढ़ते देखा तो उनके चेहरे पर गुस्से की लहरें दौड़ गईं। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई किताब छूने की? तुम यहाँ सफाई करने आते हो या पढ़ने? अपनी औकात याद रखो। एक नौकर का बेटा अब मेरे बच्चों के बराबर आने की कोशिश करेगा। उनके ये अल्फाज मेरे सीने पर चाकू बनकर उतरे। मैं चुपचाप वहाँ से उठा, अम्मी की तरफ देखा, वो भी शर्मिंदगी से झुकी खड़ी थी। मैं सीधा घर जाने की बजाय बस अड्डे पहुँचा और पहली बस से लाहौर निकल गया। वहाँ मेरे कुछ दोस्त मामूली नौकरियाँ करते थे, उन्हीं के साथ रहकर मैंने मेहनत शुरू की। मैं पहले ही पढ़ाई का शौक़ रखता था, मगर बड़े साहब के जिल्लत भरे अल्फाज ने मेरे अंदर एक आग भड़का दी। मैंने दिन रात पढ़कर सरकारी इम्तहान में कामयाबी हासिल की और बिल आखिर महकमा ऑडिट में डिप्टी अकाउंटेंट जनरल के ओहदे पर पहुंचा। उस दिन मुझे लगा जैसे मैंने अपनी माँ की आंखों के आंसू का हिसाब चुका दिया। मैंने अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लिया था कि अब किसी अमीर और जालिम शख्स के हाथों कोई गरीब जलील ना हो। मैंने अपनी पोजीशन का इस्तेमाल सिर्फ इंसाफ के लिए किया। मैं ऐसे अफसरों, मालदारों के खिलाफ कार्रवाई करता जो लोगों के हक मारकर दौलत इकट्ठी करते थे। मैंने कभी गुरूर नहीं किया, क्योंकि मुझे अपने माजी की गुर्बत और जिल्लत याद थी। एक दिन दफ्तर में पुरानी फाइलें देखते हुए एक केस मेरे सामने आया। फाइल में एक बड़े रिश्वतखोर जज के खिलाफ शवाहिद मौजूद थे, जिसने बरसों तक लोगों के इंसाफ का सौदा किया था। जब मैंने उसका नाम देखा तो मेरा दिल धक से रह गया।
وہ کوئی اور نہیں وہی بڑے صاحب تھے جنہوں نے مجھے کبھی نوکر کا بیٹا کہہ کر ذلیل کیا تھا۔ میں چند لمحے ساکت رہا، پھر خود کو سنبھال کر کارروائی کا حکم دیا۔ ٹیم کے ساتھ میں موقع پر جانے نکلا۔ سفر طویل تھا۔ 5 گھنٹے کی ڈرائیو کے بعد جب گاڑی رکی تو میں نے آنکھیں کھولی۔ سامنے وہی حویلی تھی، وہی بلند ستون، وہی دروازہ، مگر اب ویران اجڑی ہوئی جیسے غرور کا جنازہ ہو۔ میں نے ایک گہری سانس لی، خود کو ماضی سے نکالا اور مضبوط قدموں سے اندر داخل ہوا۔ لائبریری میں جا کر بیٹھ گیا، وہی جگہ جہاں کبھی مجھے ذلیل کیا گیا تھا۔ اب میں وہی تھا مگر حیثیت بدل چکی تھی۔ سامنے وہی بڑے صاحب جھکے کندھوں، کمزور نظروں کے ساتھ بیٹھے۔ انہوں نے مجھے پہچان لیا تھا۔ میں نے ان کے سامنے رشوت کے شواہد رکھے اور قانونی کارروائی شروع کرنے کا فیصلہ سنایا۔ اتنے میں ان کی بیوی روتی ہوئی اندر آئی، ہاتھ جوڑ کر کہنے لگی، بیٹا جو کچھ ہوا وہ سب وقت کا کھیل تھا، تم رحم کر دو، انہیں معاف کر دو۔ میں نے ان کی طرف دیکھا، ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، بیگم صاحبہ کیا آپ کو یاد ہے کبھی آپ یا آپ کے شوہر نے میری ماں کے لیے رحم کیا تھا؟ کیا ہمیں بھی انسان سمجھا تھا؟ میں قانون کی کرسی پر بیٹھا ہوں، انتقام کے لیے، انصاف کے لیے۔ میں نے واضح کر دیا کہ اگر وہ لوٹی ہوئی رقم واپس کرنے پر تیار ہوں تو قانون تھوڑی رعایت دے سکتا ہے، مگر مکمل معافی ممکن نہیں۔ وہ چپ ہو گئی۔ اسی وقت میں نے تھانے جا کر ان کے خلاف کارروائی شروع کر دی۔ جلدی ان کی ساری جائیداد ضبط کر لی گئی، بینک اکاؤنٹس بند ہوئے، زمینیں نیلام ہوئیں، اور وہ نام جو کبھی غرور کا نشان تھا رسوائی کی علامت بن گیا۔ ان کا اکلوتا بیٹا والدین کو چھوڑ کر کراچی چلا گیا اور وہاں کسی کمپنی میں نوکری کر لی، جبکہ بڑے صاحب اور ان کی بیوی فاقوں اور مانگنے کی حالت کو پہنچ گئی۔ کچھ ماہ بعد خبر ملی کہ بیگم صاحبہ سڑکوں پر بھیک مانگ رہی ہیں۔ میں نے فوراً انہیں ایک محفوظ جگہ رکھوایا تاکہ وہ عزت سے زندگی گزار سکیں۔ جب وہ مجھ سے ملی تو رو پڑی اور بولی، کاشف بیٹا تم نے جو کیا وہ درست کیا، مگر تم نہیں جانتے تمہارے بڑے صاحب ہمیشہ سے ہی ایسے نہیں تھے۔ پھر انہوں نے اپنے شوہر کا ماضی سنانا شروع کیا۔ وہ بولی، وہ بھی ایک غریب لڑکا تھا، والدین کے مرنے کے بعد سڑکوں پر دن گزارے، کبھی بھوکا سویا، کبھی کوڑے دان سے کھانا چن کر کھایا۔ کام مانگا تو ہر کوئی کہتا، اگر نقصان ہوا تو کون بھرے گا؟ آخرکار ایک دن اسے ایک امیر شخص نے اپنے ہاں نوکری پر رکھ لیا۔ وہ اتنا خوش ہوا جیسے زندگی بدل گئی ہو، مگر اس مالک نے بھی ظلم کم نہ کیا۔ مار پیٹ، تانے، ذلت، سب کچھ سہنا پڑا، مگر اس لڑکے نے ہار نہیں مانی، دن رات محنت کرتا رہا۔ پھر ایک دن مالک کی طبیعت بگڑی تو وہ اور بھی خدمت گزار بن گیا۔ رفتہ رفتہ وہ مالک کی نظر میں جگہ بنانے لگا۔ ایک دن جب مالک کا بیٹا ہوا تو خوشی میں اس نے اسے انعام دیا اور کہا، مانگ جو مانگنا ہے۔ اس نے پڑھائی کی خواہش ظاہر کی۔ مالک نے ہنستے ہوئے اجازت تو دے دی، مگر اسے اتنا مصروف رکھا کہ پڑھنے کا وقت ہی نہ بچتا۔ مگر اس لڑکے نے چپ چاپ راتوں کو جاگ کر محنت جاری رکھی۔ وقت گزرتا گیا، مالک کا انتقال ہوا اور وہ لڑکا آزاد ہو گیا۔ اب اس کے پاس تھوڑے سے پیسے تھے مگر جذبہ بہت بڑا۔ اس نے محنت سے پڑھائی مکمل کی، وکیل بنا، پھر جج بن گیا۔ یہی لڑکا بعد میں تمہارے جج صاحب بنے۔ بیگم صاحبہ بولتے بولتے رونے لگی۔ میں خاموشی سے سنتا رہا۔ اس کی کہانی ختم ہوئی تو میں نے افسوس سے کہا، اگر وہ خود کی غربت سے سبق سیکھ لیتے اور دوسروں پر رحم کرتے تو آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ بیگم صاحبہ نے سر جھکا لیا۔ میں نے ان کے لیے انتظام کیا اور واپس لاہور چلا گیا۔ 2 سال بعد خبر آئی کہ جج صاحب جیل میں ایک پرانے دشمن کے ہاتھوں مارے گئے۔ وہ دشمن وہی شخص تھا جس کی بہن کا کیس انہوں نے رشوت کے عوض دبا دیا تھا۔ یوں ان کے ظلم کا انجام ان کے اپنے ہاتھوں لکھا گیا۔ کچھ ہی مہینوں بعد ان کی بیوی بھی دنیا سے چلی گئی۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں کہا، انصاف کبھی نہیں مرتا۔ غرور، ظلم اور دولت کا نشہ ہمیشہ وقتی ہوتا ہے، مگر محنت، صبر اور سچائی ہمیشہ عزت دلاتی ہے۔ یہ انسان کمزوروں کو حقیر سمجھتا ہے، وقت ایک دن اسے اسی جگہ لا کھڑا کرتا ہے جہاں وہ دوسروں کو دیکھتا ہے۔ کاشف نے دکھ اور ذلت سے گزر کر یہ ثابت کیا کہ اصل طاقت عہدے یا دولت میں نہیں بلکہ انسانیت اور انصاف میں ہوتی ہے۔ دوستو، اگر کہانی پسند آئی تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی مزید دل چھو لینے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔